अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोआए फिक्र। पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन 2024 का पहला मरहला यानी फेज़ 1 मुकम्मल हो गया और वो मरहला था कागजात नामजदगी जमा कराने का, यानी कि कौन इलेक्शन लड़ेगा और कौन नहीं लड़ेगा। कहीं कागजात नामजदगी जमा हुए तो कहीं छीने गए, कहीं फीस लेने से बैंकर ने ही जवाब दे दिया। पकड़ धकड़ छीना झपटी वैसे मैंने पहली दफ़ा अपनी 50 साल ज़िंदगी में देखी है। कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए मजबूरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने 5 दिन दिए थे। अब फेज़ 2 यानी दूसरा मरहला शुरू होगा, जिसमें कागजात की जांच पड़ताल होगी। इन पर एतराज़ात आएंगे, किसी के एक्सेप्ट होंगे तो किसी के रिजेक्ट होंगे। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि ये जो कुछ हो रहा है उस पर उनका क्या नुक्ता नज़र है। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, कैसे हैं आप? राना साहब, आज इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो तारीख डेडलाइन सेट की गई थी नॉमिनेशन पेपर फाइल करने की, वो ख़त्म हो गई। अब सिचुएशन ये है कि तमाम लीडर ने, तमाम पार्टी के लोगों ने पेपर जमा करवाए, लेकिन ये जो दरमियान में 2-4 चीज़ें होती रहीं कि ऐसे जो शोर किस्म के कुछ पार्टियों के ऐसे लोग थे जिनके बारे में पता था कि ये हर सूरत में जीतेंगे, उनको या तो रास्ते में रोका गया, या पुलिस ने रोका, या मारा, या कुछ ऐसा किया। कुछ वीडियोस भी आ गई, कुछ और भी ऐसी चीज़ें आ गई। कुछ लोगों के साथ तो वाकई हुआ, कुछ ने मेरे ख्याल थोड़ा ड्रामा भी करने की कोशिश की। तो बहरहाल ये होता रहा और सियासी लीडरान के लिए इस किस्म की रुकावटें जो हैं वो आना कोई गैर मामूली बात नहीं है। ये माजी की सियासत में भी ऐसा रहा है, अभी भी हो रहा। लेकिन सियासतदान है ये वो जो इलेक्शन जीते और इलेक्शन जीतने से पहले जो पेपर भी जमा ना करवा सके, तो ये उसकी कमज़ोरी है। पुलिस को कैसे कंट्रोल करना है और फिर पेपर कैसे जाके जमा करवाने हैं, ये तो सियासतदान को आना चाहिए। अगर वो ये भी नहीं कर सके तो फिर उसकी सियासत का, आपको पता है पाकिस्तान की सियासत जो है वो वाली शराफत की सियासत नहीं है जो तो धींगा मुश्ती, लड़ाई, जोरबाजी, शहर के बदमाश पालना, उनसे काम करवाना, ये सारी चीज़ें चलती। अगर ये ना चलें तो फिर सियासत कहाँ से होगी। ये इस्लामाबाद की सियासत और है, पंजाब की सियासत और है, सिंध के पी के हर जगह की। लेकिन पंजाब में तो ये चीज़ चलती है कि जिसको इलेक्शन जीतना होता है वो धौंस धांधली हर किस्म का वो जो है ना टूल यूज़ करता है। वोट भी उसके पास होने चाहिए। ये नहीं है, ये नहीं होता कि धौंस धांधली चला ले और वोट ना हो। वोट उसी वक्त उसको पढ़ते हैं जब वो इन सारी चीज़ों को ओवरकम करके अपने वोटर्स को रक्षों, साइकिलों, मोटरसाइकिलों पे फ्री में खाने खिला के सब कुछ करवा के बैलेट बॉक्स तक लेके आता है। तो ये सारी की सारी सियासत जो है ये पाकिस्तान की इलेक्शन की सियासत है। और फिर जो वो जीतते हैं तो वो फिर आगे से वही सलूक मुल्क के साथ भी यही कुछ करते हैं। तो ये तो सियासत की सूरत हाल रही। आज पेपर जमा होने थे, पेपर आज डेट गुजर गई, यानी कि पेपर फाइनल हो गए। तो ये वाली सारी सूरत हाल जो थी आज ही की, जो 2 दिन पहले एक्सटेंड कर दी थी इलेक्शन कमीशन ने डेट, तो ये आज ख़त्म हो गया। अब लोगों को इंतज़ार है मज़ीद नॉमिनेशन पेपर का कि वो कैसे एक्सेप्ट होते हैं, रिजेक्ट होते हैं, उन पर एतराज़ लगते हैं, कोर्ट में जाते हैं। तो ये सब चीज़ें होंगी। 8 फरवरी में तकरीबन अब तक 16 एक महीना 16 दिन बाकी रह गए, 16-17 दिन, 1.5 महीना लगा लें आप, 1.5 महीना अब तकरीबन बाकी है। और पार्टियों को अपना केयर अप करना है सब कुछ। विजिबली जो नज़र आ रहा है बहुत सारी जगहों पे तो यही होता है कि पीटीआई नज़र आती है, लेकिन देखें क्या बनता है। बहरहाल पेपर आज फाइनल हो गया। जी राना साहब। अहमद, देखते हैं कि ये बड़े बड़े लीडरान जो पहले बड़े बड़े दावे कर रहे थे, इन्होंने कहाँ कहाँ कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 2 जगह से इलेक्शन लड़ने का फैसला किया और उन्होंने मानसहरा NA 15 और लाहौर NA 30 से कागजात नामजदगी जमा करवाए। मियां शहबाज शरीफ साहब ने NA 123, NA 132 कसूर, NA 242 कराची
اور 2 صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں پر یعنی PP 158 اور PP 164 پر کاغذات نامزدگی جمع کرائے، یعنی کہ وہ 3 نیشنل اسمبلیوں کی سیٹوں پر لڑ رہے ہیں اور 2 پروونشل اسمبلی کی سیٹوں پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے لاہور کے حلقہ NA 128 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ آفٹر 25 ایئرز پیپلز پارٹی کا کوئی بڑا لیڈر لاہور سے الیکشن لڑ رہا ہے، جس کو میں تو کم از کم ویلکم بھی کرتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری جس طرح کے بریو سیاستدان ہیں اور نئی جو ہیں ٹرینڈ سیٹ کرنے والے سیاستدان ہیں، ان کو یہ سوٹ بھی کرتا ہے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے میاں والی NA 89 اور لاہور NA 122 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ بلہ PTI کا انتخابی نشان نہیں ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کلیم کرتی ہے کہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے اور وہ 4 صوبوں کو ریپریزنٹ کرتی ہے۔ ایک وقت تھا جیسے ہم کہا کرتے تھے کہ 4 صوبوں کی زنجیر بے نظیر۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت جس دور سے گزر رہی ہے، چلتے ہیں احمد سے اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ PTI کے اس سیاسی دور کو جس میں سے وہ گزر رہی ہے کیسے دیکھتے ہیں۔ جی احمد۔ جی رانا صاحب، جو دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی وہ یہ ہوئی کہ PTI کو بلے کا نشان نہیں مل سکا۔ PTI نے بڑا زور لگایا، اور اگر بلے کا نشان نہیں ملتا ایز اے پارٹی، ان کے جو انٹرا پارٹی الیکشن تھے ان پہ اعتراض لگا کے الیکشن کمیشن نے یہ چیز واپس کر دی۔ کسی حد تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ شاید اتنا اویلیبل نہیں ہے جتنا پارٹیوں کو ہوا کرتا ہے، لیکن میں بار بار اسی پوائنٹ پہ رہتا ہوں کہ جتنا زیادہ رگڑا پارٹی کھائے گی اتنی ہی زیادہ اس میں اسٹرینتھ آئے گی، اتنی ہی لانگ ٹرم پر ویل کرے گی۔ اگر وہ ایسا نہیں کرے گی اور ایسی اپوزیشن ان کو نہیں فیس کرنا پڑے گی، پلیٹ میں رکھ کے ساری چیزیں مل جائیں گی، تو پھر سیاست نہیں ہوا کرتی۔ پھر PTI بالکل مقبولیت میں آ گیا، اس میں کوئی شک نہیں، الیکشن جیت بھی سکتی ہے اگر پراپر طریقے سے اس کو کھیلے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں کم کرے گی تو آگے آئے گی، اور جتنی وہ اسٹرینتھ کے ساتھ اوور کم کرے گی اتنا ہی پھر وہ آگے لمبا سٹے کرے گی۔ بات ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن PTI کو یہ ساری چیزیں اوور کم کرنا ہوگی۔ اپنے جن کو وہ ٹکٹ دے رہے ہیں، جو ان کے نمائندے ہیں جو الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کو پوری طرح گیئر اپ کر کے تیاری کروا کے، اور تیاری تو ان کی اچھی خاصی ہوئی ہے، پچھلے 1 سال سے جتنی دوڑیں ان کی لگ رہی ہیں وہ اچھا خاصا لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ الیکشن نہیں لڑ پڑ رہے، الیکشن لڑ رہے ہیں، مشکلات کو ان کو فیس ہو رہی ہیں، اور سیاست میں یہی ہوتا ہے، پلیٹ میں رکھ کے تو نہیں چیزیں دی جاتی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ PTI کیسے اس کو فائٹ آؤٹ کرتی ہے اور کیسے پھر اوور کم کرتی ہے۔ گوہر علی خان جو اس وقت پریزیڈنٹ ہیں، چیئرمین ہے پارٹی کے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کیس لڑیں گے، عدالت میں جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں، یہ کیس اگین ان کے فائدے میں ہے۔ عمران خان کا جیل میں رہنا بھی ووٹر کا اس لیے کہ جی نواز شریف تو چھوڑ کے ملک چلے گئے تھے، جتنی دفعہ ان کو جیل میں ڈالا گیا وہ ملک چھوڑ جاتے تھے، پہلے سعودی عرب چلے گئے، پھر لندن چلے گئے۔ عمران خان نے تو ایک دن بھی جیل سے نہیں ڈرے، نہ وہ گھبرائے، اور وہ ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں، جمے ہوئے ہیں، پاکستان سے باہر جانے کی ڈیل کی۔ ساری چیزیں عمران خان کے حق میں، PTI کے حق میں، لیکن کس طرح، کیونکہ جتنی آسانی سے آپ کو گورنمنٹ ملتی ہے اتنی ہی آپ ریئلائزیشن نہیں رہتی کہ آپ نے ملک کے لیے کیا کرنا ہے۔ ایک سادہ سی مثال میں عرض یہ کروں کہ حج اس وقت 10 لاکھ کا ہو گیا ہے، اتنی اپلیکیشن ہی نہیں آئی کہ جتنا کوٹا اویلیبل تھا، یعنی کہ اتنی مس ہینڈلنگ ہوئی ہے پچھلے 3-4 گورنمنٹ میں۔ پارٹی گورنمنٹ شامل ہے اس میں، نون لیگ گورنمنٹ شامل ہے اس میں، PTI کی گورنمنٹ شامل ہے، تینوں گورنمنٹس میں یہ سب کچھ ہوا ہے۔ فرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں بہت زیادہ مس مینج ہو گئی ہیں، اور اچھی مینجمنٹ ضروری ہے ملک کو چلانے کے لیے، اور اس کے لیے رگڑا کھائے بغیر، اچھے ڈیسیژن لیے بغیر چیزیں نہیں آتی۔ آپ کو بہت آسانی سے چیزیں مل جائیں، پھر آپ اسی طریقے سے ان کو اسپوائل بھی کرتے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ PTI کے لیے ٹف امتحان ہے۔ بلاول صاحب نے بھی کہا ہے کہ سائفر والا کیس جو ہے وہ خان صاحب کے لیے ضروری ہے، لیکن کچھ بچت تو ہی ہے سائفر کیس میں خان صاحب کے حوالے سے۔ اب دیکھتے ہیں آگے چیزیں کیسے چلتی ہیں۔ جی رانا، سمبل بیرل بیٹ کا فی الحال نہیں ملا ہے PTI کو۔ جی رانا صاحب۔ خواتین و حضرات، 8 فروری کو انتخابات کے نتیجے میں بننے والی گورنمنٹ کتنی مضبوط ہوگی، یہ انتخابات کتنے شفاف اور پارشل ہوں گے۔ گجرات میں چودھری صاحبان کی بہن کے ساتھ جو ہوا اس کا کلپ بہت وائرل ہوا، ہم سب نے دیکھا، لیکن اس قسم کے واقعات بھی ماضی میں ہم نے
कभी नहीं देखे। सब सियासी जमातें इंतखाबात चाहती हैं और कहती हैं कि जमहूरी अमल यानी डेमोक्रेटिक प्रोसेस को आगे चलना चाहिए ताकि पाकिस्तान को आगे हम तरक्की की राह पर गामजन कर सकें और मुल्क को माशी बदहाली से बाहर निकाला जा सके। लेकिन आज हर पाकिस्तानी परेशान है। जिस तरीके से इस इंतखाबी अमल को चलाया जा रहा है, वोटर का इलेक्शन कमीशन और इंटरिम गवर्नमेंट से एतमाद उठता चला जा रहा है। किसी भी सियासी अमल में परसेप्शंस बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और परसेप्शन का मतलब यह है कि एक आम आदमी अवाम उस वक़्त के हालात को कैसे परसीव करती है, यानी कि लोग क्या देख रहे हैं, लोगों को क्या नज़र आ रहा है और अवाम जो देख रही है वो जो हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा। इस इलेक्शन कमीशन ने एक पार्टी के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को नहीं माना और दूसरी पार्टियों पर कोई एतराज़ नहीं किया। इस इलेक्शन कमीशन को हमारी इस सुप्रीम कोर्ट ने बहुत कुछ कहा। उन्होंने यहाँ तक कहा कि आपने आइन को तोड़ा है, जिसमें चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस गुड टू सी यू और आज के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा शामिल हैं। इस इलेक्शन कमीशन को एक दफ़ा इसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपने इस मुल्क में जमहूरियत को पटड़ी से उतारा है। इसी इलेक्शन कमीशन को इस मुल्क को आईनी और जमहूरी बुरहान का शिकार किया, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि आप सब काम कर रहे हैं अपने काम के अलावा। ये इलेक्शन कमीशन आगे आने वाले दिनों में और इस इलेक्शन प्रोसेस में क्या गुल खिलाएगा ये हम सब देखेंगे। मैं दुआ करता हूँ कि शायद इनको अकल आ जाए, लेकिन अकल आती नज़र आ नहीं रही। मैं आपसे इजाज़त लूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।